अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, हम रोज़ रात को सोते हैं और सुबह को बेदार हो जाते हैं, लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने नींद को कब और क्यों पैदा फरमाया, और नींद की इब्तिदा कब और कैसे हुई, और सबसे पहले किस इंसान पर नींद का नज़ूल हुआ और वो इंसान कौन था, और जब हम सोते हैं तो हमें अजीब व गरीब चीज़ें क्यों दिखाई देती हैं, और सोते वक्त हमारी रूह कहाँ पर चली जाती है। नाज़रीन मोहतरम, इन तमाम तर सवालात के जवाबात आज की इस वीडियो के अंदर हम आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिज़ा फरमाइए। प्यारे दोस्तों, नींद एक ऐसी चीज़ है जो कि बहुत ही पुरअसरार है और इसकी ताकत इतनी ज़्यादा है कि यहाँ तक कि इसके बारे में कहा जाता है कि नींद तो इंसान को तख्ता दार पर भी आ जाती है। प्यारे दोस्तों, नींद पर गौर करने से हमें अल्लाह के और फरिश्तों, जन्नत, दोज़ख और आज़ाब सवाब के बरहक और सच होने तक रसाई हासिल हो जाती है, क्योंकि नींद में इंसान कई ऐसी जगहों पर जाता है जो इसने आज से पहले कभी नहीं देखी होती, और कभी कभी वो ख्वाब की दुनिया के अंदर तकलीफ़ के अंदर भी मुब्तला होता है, जो इन बातों को साबित करती हैं कि कोई ऐसी दुनिया और मखलूक भी मौजूद है जिसको हम इस ज़ाहिरी दुनिया की आँख से ना देख सकते हैं और ना ही महसूस कर सकते हैं, लेकिन उसका वजूद बरहक है। बिल्कुल इसी तरह से अल्लाह ताला, फरिश्ते, जन्नत, दोज़ख भी मौजूद हैं, लेकिन हम उनको ना देख सकते हैं और ना ही महसूस कर सकते हैं। और जिस तरह ख्वाब में कोई इंसान तकलीफ़ में मुब्तला होता है लेकिन जागने वाला इस तकलीफ़ को महसूस नहीं कर सकता, इसी तरह से मरने वाला अज़ाब में मुब्तला होता है लेकिन ज़िंदा इंसान इसकी तकलीफ़ को हरगिज़ महसूस नहीं कर सकता और ना ही वो उसे बचाने की कोशिश कर सकता है। तो इससे साबित हुआ कि अज़ाब व सवाब भी बिल्कुल बरहक है। मरने वाले पर अज़ाब भी होता है और सवाब भी होता है, लेकिन हम उसे समझ और महसूस नहीं कर सकते। लेकिन प्यारे दोस्तों, कभी आपने गौर किया है कि हमें ऐसे अजीब व गरीब ख्वाब क्यों आते हैं? तो इसकी वजह यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नींद मौत सुगरा यानी कि छोटी मौत है। जिस तरह से मरने वाला इंसान इन सब अजीब व गरीब चीज़ों को देखता है और महसूस करता है, इसी तरह एक ज़िंदा इंसान भी नींद के ज़रिए आलम गैब की इस दुनिया, जन्नत, जहन्नम, फरिश्ते, दोज़ख और इस अजीब व गरीब दुनिया को देख सकता है और तकलीफ़ को भी महसूस कर सकता है, क्योंकि वो एक ऐसी हालत में है जो कि मौत के बिल्कुल करीब है। यही वजह है कि सोने वाले इंसान को ऐसी चीज़ें दिखाई देती हैं। प्यारे दोस्तों, नींद की हालत में मौत के बिल्कुल करीब होने की वजह से इंसान इस गैबी दुनिया और अजीब व गरीब चीज़ों को देखता है। और हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया कि क्या जन्नत में नींद होगी, तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, क्योंकि नींद भी मौत की तरह है और जन्नत में किसी को मौत नहीं। प्यारे दोस्तों, अगर बात की जाए कि अल्लाह तबारक व तआला ने नींद को क्यों पैदा किया, तो इसका जवाब यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को बनाया तो वो खूब जानता था कि इसके जिस्म को आराम की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि ये दुनियावी मुशक्क़त की वजह से ज़रूर थकेगा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने नींद को इंसान के जिस्म और रूह के आराम के लिए पैदा फरमाया। और नींद की तख्लीक का मकसद ये भी था कि नींद के ज़रिए से इंसान मेरे मौजूद होने, जन्नत और दोज़ख और आज़ाब व सवाब के बरहक होने को पहचान सके और इस दुनिया में रहते हुए इसको महसूस कर सके। और अल्लाह तबारक व तआला ने नींद को इस वजह से भी तख्लीक फरमाया ताकि इस दुनिया में मौजूद पाक लोगों की ख्वाबों के ज़रिए से दुनिया के अंदर रहनुमाई की जा सके, क्योंकि हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरे बाद नबूवत ख़त्म हो चुकी है, जबकि मेरे बाद बिशारतें बाकी हैं और वो अच्छे ख्वाब हैं जो मोमिनीन की रहनुमाई के लिए आते हैं। प्यारे दोस्तों, यही हिस्स जो आम इंसानों की नींद के अंदर बेदार होती है, अल्लाह तबारक व तआला ने इसी हिस्स को अपने अम्बिया, औलिया और सालिहीन के लिए बेदारी की हालत के अंदर भी खोल देता है, जिसकी वजह से वो जन्नत और दोज़ख, फरिश्तों और आज़ाब व सवाब को देख लेते हैं। अगर इस हिस्स का बेदारी की हालत में खोलना मुमकिन न होता तो फिर इस हिस्स को अंबिया किराम अलैहिस्सलाम के लिए भी खोलना कभी मुमकिन न होता, क्योंकि वो भी तो बज़ाहिर हमारी तरह इंसान ही थे, अगरचे उनकी हकीकत नूर है। चुनांचे जब ये बातें अंबिया के लिए साबित हैं, जैसे कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का आज से 1450 साल पहले क़यामत की अलामात को देख कर बताना कि क़यामत के करीब फितना फसाद होगा, दज्जाल ज़ाहिर होगा, याजूज माजूज निकलेंगे और गाने बाजे आम हो जाएंगे और औरतें इतना तंग लिबास पहनेंगी
کہ لباس پہننے کے باوجود ننگی نظر آئیں گی، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بچوں کو بتا دینا کہ وہ کیا چیزیں گھر سے کھا کر آئے ہیں اور کیا چیزیں گھروں کے اندر موجود ہیں، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا مدینہ شہر کے اندر بیٹھ کر شہر نہامد میں اسلامی لشکر کو دیکھنا اور پھر ان کی مدد کرنا اور اپنی آواز کو ان تک پہنچانا اور کہنا کہ اے ساریہ اس پہاڑ کی جانب رخ کرو۔ ناظرین محترم، یہ تمام باتیں اس چیز کو ثابت کرتی ہیں کہ جو حص اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء کے لیے کھول دی تھی تو وہی حص دیگر انسانوں کے لیے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کھول سکتا ہے، اور ایسا ہونا ناممکن یا محال نہیں۔ پیار دوستو، اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے انسان حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ میں نے بنی آدم کو اپنی صورت پر پیدا کیا، یعنی آدم اور ان کی اولاد کو سب سے حسین صورت پر پیدا فرمایا ہے۔ چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام جنت میں تنہا بشر تھے اور باقی سب نوری مخلوق وہاں پر آباد تھی، جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہر حکم کی تابع فرمان تھی۔ نہ انہیں تنہائی محسوس ہوتی اور نہ ہی انہیں وحشت محسوس ہوتی تھی، کیونکہ ان کے اندر یہ احوال موجود نہیں تھے۔ چونکہ حضرت آدم علیہ السلام جنس سے بشر سے تھے، جس کی وجہ سے آپ کو تنہائی بھی محسوس ہوتی تھی۔ چنانچہ آپ کے دل کے اندر خیال آتا کہ کوئی میری ہم جنس سے اور بھی انسان ہوتا تاکہ میں اس سے بات کر کے انس و سکون حاصل کرتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جو تمام جہانوں کا خالق ہے، وہ اس بات سے بخوبی واقف تھا جو کہ حضرت آدم علیہ السلام کے دل کے اندر چل رہی تھی۔ چنانچہ اسی خیال کو پورا کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام پر نیند کا نزول فرمایا۔ چنانچہ جب آپ علیہ السلام سو گئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی بائیں پسلی سے حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا کیا۔ چنانچہ یہ تھی نیند کی ابتدا، اور اسی موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان پر پہلی مرتبہ نیند کو نازل کیا، اور سب سے پہلے انسان جن پر نیند کو نازل کیا گیا وہ حضرت آدم علیہ السلام تھے۔ پیارے دوستو، سونے کے بعد ہماری روح کہاں چلی جاتی ہے؟ تو ناظرین محترم، یہ بات یاد رکھیں کہ انسانی جسم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف روحیں پیدا کی ہیں، جیسے کہ روح حیوانی، روح سیرانی اور روح حقیقی، روح سامعہ، روح باصرہ اور روح شامہ وغیرہ۔ بس جب ہم سوتے ہیں تو ہماری روح حقیقی ہمارے بدن کے اندر ہی موجود رہتی ہے۔ اگر اس روح کو بدن سے جدا کر دیا جائے تو انسان کی موت واقع ہو جاتی ہے، جبکہ ہماری روح سیرانی جسم سے نکل کر سیر کرتی ہے اور وہ اس عالم غیب کی دنیا کے اندر داخل ہو جاتی ہے، لیکن اس روح کا تعلق ہمارے جسم کے ساتھ برقرار رہتا ہے۔ اگر کوئی جسم کو تکلیف یا حرکت دے تو وہ روح فوراً جہاں بھی ہو ایک لمحے کے اندر انسانی جسم کے اندر واپس آ جاتی ہے، اور اس کے فوراً واپس آنے کی وجہ سے انسان کو بیداری سے پہلے ایک جھٹکا بھی لگتا ہے، جو کہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ روح انسانی جسم میں فوراً سے واپس آئی ہے۔ اور اسی طرح سے جب کوئی انسان سوتا ہے تو انسان کو سونے سے پہلے ایک ہلکا سا جھٹکا لگتا ہے، جس کے ذریعے سے وہ روح ہمارے جسم سے نکل کر عالم غیب کے اندر داخل ہو جاتی ہے، اور اس کو ایک سونے والے شخص کے پاس موجود ایک بیدار رہنے والا شخص انتہائی آسانی کے ساتھ محسوس کر سکتا ہے کہ اب اس جھٹکے کے ذریعے سے اس انسان کی روح سیرانی اس کے جسم سے نکل کر عالم غیب کے اندر داخل ہو چکی ہے۔ ناظرین محترم، یہ بات بھی یاد رکھیں کہ سونے سے پہلے انسان جس طرح کے تفکرات اور خیالات کے اندر مبتلا ہوتا ہے، سونے کے بعد انسان کی روح بھی ادھر ہی متوجہ ہوتی ہے۔ چنانچہ جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتے ہوئے یا حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھتے ہوئے سوتے ہیں، تو ایسے لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے انوار و تجلیات اور جنت کے مشاہدے اور حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت سے مشرف ہوتے ہیں۔ اور اس کے برعکس جو لوگ دنیاوی تفکرات کے اندر گرفتار ہو کر سوتے ہیں تو نتیجتاً انہیں انتہائی خوفناک اور برے خواب آتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتے ہوئے سونے کی توفیق عطا فرمائے۔